गुजारिश नहीं अभी एक मिनट तो सिद्दीकी साहब बात कर लें तो उसके बाद फिर आपके क्वेश्चन। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। राना साहब ने बड़ी तफसील के साथ आपको आज के मुज़ाकरात के हवाले से भी बता दिया और ख़ास तौर पे जो उनके मुतालबात आए हैं जिनका बड़ी देर से हमें इंतज़ार था, आपको भी इंतज़ार था, तहरीरी शक्ल में वो सामने आ गए हैं। उन्होंने बाज़ाब्ता तौर पर स्पीकर साहब को पेश किए, उसके बाद उसकी कापीज़ तकसीम की गई, हम तक भी आई, हमने भी उन्हें पढ़ा, फिर उन्होंने उसको पढ़ के भी सुनाया उनकी कमेटी के सरबराह ने, और उस पर खैर हासिल गुफ्तगू हुई हमारी तरफ से भी उनकी तरफ से भी। उनकी तरफ से एक मुतालबा ये था कि हम 7 दिनों के अंदर अंदर इसके बारे में जवाब दें, और अगर हमारा जवाब पॉजिटिव होगा यानी हम कमीशन के क़याम की हिमायत करेंगे या उसूली तौर पे रजामंदी ज़ाहिर कर देंगे तो बात आगे बढ़ेगी, वगरना फिर चौथी मीटिंग के बारे में वो सोचेंगे कि होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए। लेकिन फिर तय ये हुआ कि जी 7 जो दिन की कैद वो लगा रहे हैं तो हम 7 वर्किंग डेज़ कर लेते हैं ताकि बीच में से छुट्टियां निकल जाएं। तो वर्किंग डेज़ अगर शुमार कर लिए जाएं तो वो कोई 27 या 28 तारीख बनेगी जनवरी की, जो उनकी डेडलाइन से पहले है। उस वक्त तक जैसे राना साहब ने आपको बताया कि एक कमेटी, अगेन उस कमेटी के अंदर हमारी जो 7 जमातें हैं वो शामिल हैं। उसके अलावा हमने कुछ ऐसे अरकान को भी ऑप्ट किया है वज़ीर आज़म साहब ने जो कमेटी में तो शामिल नहीं है लेकिन उनकी कानूनी राय हमें मतलूब होगी, हमें भी मतलूब होगी। बाकी जमातें भी आज़ाद हैं कि किस किस से कहाँ कहाँ मुशावरत करती हैं। तो अब जो हमारा लाए अमल इस वक्त तय हुआ है वो यही है कि तमाम जो पार्टियां हैं 7 वो अपनी अपनी लीडरशिप के पास जाएंगी, उनसे मुशावरत करेंगी एंड दे विल गेट बैक टू अस, यानी हम सारे फिर मिल बैठेंगे और एक राय बनाएंगे। जो उमूमी बात है वो एक सबसे बड़ा सवाल जो जिसकी तरफ इशारा किया गया है वो ये है कि क्या कानून, आइन, ज़ाब्ते, CRPC या जो भी कानून आइन के मुताबिक मामलात हैं वो हमें इजाज़त देते हैं, कहीं गुंजाइश देते हैं कि वो मामलात जो ऑलरेडी अदालतों के अंदर ज़ेर बहस हों या चल रहे हों, प्रोसीडिंग्स हो रही हों, सज़ाएँ हो रही हों और गवाहियाँ हो रही हों और बाकायदा एक अदालती अमल शुरू हो। हमें तो यहाँ तक कहा जाता है कि जब अदालती अमल शुरू हो जाए तो आप उस अमल के ऊपर बात ना करें, पार्लियामेंट के अंदर भी गुरेज करें उससे, और हम गुरेज करते हैं। तो कुजा ये कि एक कमीशन बना दिया जाए, ये एक सोच है, राय है, हम कोई इनकार अभी नहीं कर रहे, इकरार भी नहीं कर रहे। हमने ये कमेटी इसलिए बनाई है कि तमाम पहलुओं का जायज़ा ले और उनकी जो सेंसिटिविटीज़ हैं या मुतालबात हैं उनको पेश नज़र रखते हुए हम कहाँ कहाँ गुंजाइश निकाल सकते हैं। जहाँ तक उनकी दस्तावेज़ का ताल्लुक है जिस पे बड़ी तफसील से राना साहब रोशनी डाल चुके हैं, उनके मुतालबात पे उन्होंने 2 कमीशंस के हवाले से 15 अपनी जो TORs हैं वो रकम कर दिए हैं, और TORs अजीबोगरीब किस्म के हैं कि जी पकड़ा कैसे गया था, क्यों पकड़ा गया था, फलां कैसे हुआ था। तो एनी हाउ वो 15 TORs हैं, लेकिन अगर कमीशन बनता है या बनते हैं तो फिर TORs का भी जायज़ा लिया जाएगा, उनको भी देखा जाएगा, हमारी तरफ से भी कुछ शराइत उसमें डलेंगी। तो वो एक प्रोसेस उस वक्त आएगा जब एक उसूली फ़ैसला हम कर लेंगे। दूसरी बात यह है कि जो 42 डेज़ होने लगे हैं अपने इन मुतालबात को तहरीरी शक्ल में हमारे सामने लाने में। 5 दिसंबर को उनकी कमेटी कायम हुई थी जो सोच समझ के कायम की गई थी कि अब ये डायलॉग करेगी। वो फिर हमारे पास आए, डायलॉग शुरू हुए। 42 दिन उन्हें लगे हैं अपने मुतालबात को मुरतब करने में, तहरीर करने में और हमारे सामने लाने में। अब वो मुतालबात तो जो हैं सो हैं, उन मुतालबात के आगे और पीछे जो उन्होंने मोर पंख लगाए हैं वो बड़े अजीब व गरीब हैं। वो उनके इल्ज़ामात की फ़हरिस्त है जो मुतालबात के साथ उन्होंने नथी कर दी है, और वो मुतालबात भी ऐसे हैं जिनके बारे में
میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ میرا خیال ہے کہ دستاویز کم ہے اور حکومت کے اوپر چارج شیٹ بہت زیادہ ہے، بڑی کڑی قسم کی چارج شیٹ ہے، لیکن ہم ان چیزوں میں فی الحال نہیں پڑھ رہے. ہم نے کوئی ان سے گلا شکوہ بھی اس حوالے سے نہیں کیا. ٹھیک ہے، آ گئی ہے دستاویز، اس کا تحریری جواب ہم نے دینا ہے کیونکہ وہ بھی تحریری چاہتے ہیں اور ہم نے کمٹ کیا ہوا ہے کہ ہم تحریری جواب ان کو دیں گے. ان کی طرف سے پھر مطالبہ آیا کہ ہمیں عمران خان صاحب سے ملاقات کا موقع دیا جائے. ہم نے اس سے ایگری کیا. انہوں نے کہا جی کہ آزادانہ ماحول ہو. اب آزادانہ ماحول کے تقاضے گھروں میں یا بازاروں میں یا چوراہوں میں یا چوکوں میں تو ہو سکتے ہیں، جیلوں میں بڑا مشکل ہوتا ہے. جیل کا تو پھاٹک ہی آپ کی آزادی کو سلب کرنے کے بعد شروع ہوتا ہے، تو جیلوں کے اندر اگر آزادانہ ماحول ملنے لگے تو پھر بات دوسری ہو جائے. لیکن ہم نے ان کی تجویز پہ اتفاق کیا ہے اور کہا ہے جی کہ ٹھیک ہے، جس حد تک ممکن ہے ان کو آزادانہ ماحول دیا جائے. وہ ملاقات ان کی آج ہو جائے یا کل ہو جائے یا اگلے یا 2-4 دنوں بعد ہو جائے گی انشاءاللہ. تو اس کے بعد بات آگے چلے گی. کچھ اور چیزیں بھی پریس میں میڈیا میں ابھی آ رہی ہیں، ان پہ ہم سر دست کوئی بات نہیں کرتے. ہمارا خیال یہ ہے کہ ماحول خوشگوار رہے، ہم اسے تاریخوں کے اندر نہ باندھیں. اگرچہ انہوں نے 7 دن کی قدغن لگائی، ہم نے مان لی. اسی طرح 31 جنوری کی انہوں نے قدغن لگائی ہوئی ہے. ہمارا خیال یہ ہے کہ اگر معاملات بہتر طریقے سے، مثبت طریقے سے، اچھے طریقے سے آگے بڑھتے ہیں، ان کے اطمینان کے مطابق بڑھتے ہیں، ہمارے اطمینان کے مطابق بڑھتے ہیں، تو پھر 31 جنوری کو بیچ میں حائل نہیں ہونا چاہیے. کوئی تاریخ، کوئی ڈیڈ لائن اہم نہیں ہوتی، آبجیکٹیو اہم ہوتے ہیں. ان کے حصول کے لیے ہمیں آگے بڑھتے رہنا چاہیے. لیکن اس کا انحصار اب دیکھنا یہ ہے کہ جب ہمارا جواب ان تک پہنچے گا، ہمارا موقف جو اجتماعی موقف ہوگا 7 جماعتوں کا، تو اس پہ وہ کس طرح کا ری ایکشن دیتے ہیں. اگلی جو میٹنگز ہیں یا جو اگلا پروسیس ہے وہ اس کے مطابق چلے گا. جی تھینک یو. جی فرمائیں. جی گزارش یہ ہے کہ جو انکوائری ایکٹ ہے کیا وہ پرمٹ کرتا ہے کہ آپ اس طرح کے جوڈیشل کمیشن بنا سکیں ایسے ایونٹس کا جو آپ نے حوالہ دیا ہے؟ اور دوسرا یہ ہے کہ کیا یہ نائب ہیں یا نان سیریس ہیں جو انہوں نے اس طرح کا آپ کو رائٹ اپ دیا ہے، اس طرح کا چارٹر دیا ہے؟ نہیں دیکھیں، اس میں جہاں تک انکوائری ایکٹ 2017 ہے، اس میں میری یا صدیقی صاحب کی جو ہم نے یہاں آپ کے سامنے بیٹھنے سے پہلے کو تھوڑا اس کے اوپر مشورہ کیا ہے، پریما فشائی تو یہ ہے کہ اس کی گنجائش نہیں ہے. لیکن اس بات کو حتمی اس لیے نہ سمجھا جائے کیونکہ گورنمنٹ اور اپنے الائی سے مشورہ کرنے کے بعد جو جواب دے گی تو اس میں جو ہے وہ اس بات کو حتمی طور پہ بتایا جائے گا کہ یہ کمیشن بن سکتا ہے، نہیں بن سکتا، بننا چاہیے یا نہیں بننا چاہیے. اور دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیں، جو بات انہوں نے پوری دنیا میں جو ہے وہ ریاست کو، ملک کو، اداروں کو بدنام کرنے کے لیے اتنے شد و مت سے کی اور جعلی جو ہے وہ پوسٹیں لگائیں اور تصویریں لگائیں، آگے پیچھے سے پکڑ دکڑ کے فلسطین کی جو ہے وہ ایمبولینسز کو بھی دکھایا. تو بھائی چلیں، اب آپ 12 یا 13 کی بات کریں، چلو 13 کے نام ہی دے دیں کہ جی یہ 13